मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। धोखा देना माली मामलात में ये हमेशा क्या है? हराम है। आज हुसैन की याद में जुलूस निकल रहे हैं, मातम हो रहे हैं, रबीउल अव्वल में नाच गाने हो रहे हैं, मगर मुसलमान झूठ बोलना, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा करप्ट कौम जो मशहूर है, पाकिस्तानी मशहूर है पूरी दुनिया में, उनमें करबला में मातम करने वाले भी, हज करने वाले भी, उम्रा करने वाले भी। माली मामलात में क्लियर बात करने की आदत है ही नहीं। हर आदमी गोल बात करेगा माली मामलात, हर आदमी को सीधी बात करेगा ही नहीं। भाई तुम लोगों को बोल दो कि फ्री का मतलब फ्री नहीं है, सिर्फ टिकट फ्री होगा या सिर्फ वीजा फ्री होगा, बाकी कुछ भी फ्री नहीं है, आप बोल दो। वो उस वक्त बोलते हैं जब आपका नाम आ गया और आप अच्छी तरह से फंस गए। अब आप बोलेंगे इतने पैसे भेज दें, इतने पैसे भेज दें, इतने पैसे। हराम खोरी के जरिए जो पैसा कमाया जाता है, मुझे खुदा की कसम अपने पैसे खर्च होने का गम नहीं, अल्लाह के घर पे खर्च हुए 10 गुना और भी खर्च होते गम, लेकिन मुझे इस पर गम हुआ कि जो हज करने वाला, उम्रा करने वाला, वो भी क्या बोलता है? झूठ बोलता है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने आके पूछा, या रसूलल्लाह मुसलमान से ये गुनाह हो सकता है? आपने फरमाया हाँ हो सकता है, कभी शहवत का गलबा हो जाए। फिर फरमाया या रसूलल्लाह ये हो सकता, कबीरा गुनाह का जिक्र किया, फरमाया हो सकता है। फरमाया या रसूलल्लाह ये हो सकता है? फरमाया हाँ ये भी हो सकता है। या रसूलल्लाह मुसलमान झूठ बोल सकता है? फरमाया नहीं बोल सकता। नबी ने फरमाया मुसलमान झूठ नहीं बोल सकता। ये नहीं हो सकता कि मुसलमान और झूठ बोल दे। और एक आखिरी बात मेरे भाई, दो चीजें हमारे मुआशरे में बहुत गलत फैल रही है। एक झूठ पलूद पैसों के मामले में, 2 नंबरी। सच बोलना, रिश्तों के मामले में झूठ बोलते हैं, कभी सीधी बात नहीं करेंगे, झूठ बोलेंगे, तनख्वाहें अपनी गलत बताएंगे, हर चीज में झूठ। दूसरी बात, हमारे यंग जनरेशन में बेहयाई, फुहुश फिल्में देखना, लड़कियों से दोस्तियां लगाना, जिना करना, इसको मुआशरे ने अब जुर्म समझना छोड़ दिया। अफीफ पाक दामन ख़वातीन के फ़ोन आते हैं, मेरे मियाँ की इतनी लड़कियों से दोस्ती, मेरे मियाँ व्हाट्सएप पे लड़कियों से बातें करता है, मेरा मियाँ नंगे जिस्म देखता है लड़कियों के और वो अपनी तस्वीरें भेजती हैं। मुफ्ती साहब अल्लाह का वास्ता समझाएं, मैं बर्बाद हो रही हूँ। ये हराम खोरियों के मज़े थोड़े दिनों के हैं, याद रखो, ये मज़े बहुत जल्द। एक खातून तो इतनी तंग आ गई अपने शौहर से, कह रही अब इस हराम खोर को ऐसे चस्के लग गए लड़कियों के कि अब ये मेरे सामने भी लड़कियों से बात करते हुए शर्म नहीं करता, और औरत लड़ती है तो तलाक की धमकियां देता है। तो मैं उससे कहता हूँ इस हराम खोर को मज़े उड़ाने दो। थोड़े दिनों में जब ये बुढ़ा हो जाएगा ना, बुढ़ा, ठरक बाकी रहेगी मगर ताकत ख़त्म हो जाएगी, फिर ये सिसकियाँ ले ले के हराम खोर मरेगा। थोड़ा सा गुस्सा आ रहा है, माजरत के साथ। ये हराम खोर कैसे मरेगा? बुढ़ा जिसने जिना ना छोड़ा हो ना, उसका बुढ़ापा बड़ा गंदा होता है, याद रखो। चेहरे पे नहूसत, जिना की कुव्वत ख़त्म, लेकिन जज्बा उसी तरह। किसी भी नफ्सियाती डॉक्टर से पूछ लो, जिसने जवानी में इन हराम खोरियों से तौबा नहीं की, बुढ़ापे में उसमें ये ठरक ख़त्म नहीं होती, कुव्वत ख़त्म हो जाती है, मगर उसमें जिना की ख्वाहिश पहले से ज़्यादा बढ़ जाती है। बूढ़ा आदमी अगर जवानी में तौबा के बगैर बुढ़ापे तक पहुंच गया, उसको अल्लाह दुनिया में जलील कर देते हैं। ऐसे कॉल्स भी हैं, बेटा परेशान है, मेरा अब्बा बुढ़ा हो गया, 75 साल का हो गया, फिर भी लड़कियों का पीछा नहीं छोड़ता, बदनाम कर दिया पूरे मोहल्ले में, कर कुछ नहीं सकता, मगर फिर भी जैसे बकरा भागता है ना बकरियों के पीछे, इस तरह औरत देख के उसके पीछे भागता है वो। ये अल्लाह की तरफ से दुनिया में सजा मिलती है इन हराम खोरों को। मेरे भाई, अल्लाह ने पैदा किया है, वो तुमसे सवाल करेगा क़यामत के दिन। कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवी को हलाल किया है, उसके अलावा कोई औरत तुम्हारे लिए हलाल, बोलो भाई, नहीं है। कोई लड़की फोन पे से हंस हंस के बात करती, बोलो मैं शरीफ आदमी हूं, मैं बिका हुआ आदमी, बोलो भाई नहीं हूं। कल मेरी भी बेटियां हो सकती हैं, मेरे भी बेटे हो सकते हैं। जब बेटों को पता चलेगा हमारा बाप लड़कियों से दोस्तियां लगाता है, बातें करता है, उन बेटों के दिल में बाप का कोई तकद्दुस रहेगा? कोई इज्जत रहेगी बाप की? जिस शख्स ने अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल नहीं किया, याद रखो, वह न दीन का ना दुनिया का। अल्लाह ने निकाह का रास्ता दिया है, निकाह का।
لوگ مجھے فیس بک پہ تانے دیتے ہیں کہ مولوی جو ہے نا ایسے ایسے تانے کہ یہ ہر وقت نکاح کی بات کرتا ہے اور یہ عورتوں کی بات کرتا ہے. حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ بہت بڑے بزرگ تھے, ساری زندگی بد نظری کے خلاف بیان کر کر کے دنیا سے چلے گئے. وہ فرماتے تھے لوگ مجھے تانے دیتے ہیں کہ یہ ہمیشہ فحاشی کے خلاف ہی بولتے ہیں, ہمیشہ عورتوں کا تذکرہ ہی کرتے رہتے ہیں کہ ان کو مت دیکھو, ان کو مت دیکھو, اللہ نے بیوی پیدا کی. اور فرمایا کہ لوگ مجھے تانا دیتے ہیں. فرمایا تمہیں اس گناہ کرتے ہوئے شرم نہیں آتی, مجھے اس کے خلاف بولتے ہوئے کیوں شرم آئے گی؟ ہر دوسرا نوجوان اس برائی میں مبتلا ہے. گرل فرینڈ کو عیب سمجھنا چھوڑ دیا لوگوں نے. او بھائی یہ گوروں کا کلچر ہے, جو سور کھاتے ہیں, کتے کھاتے ہیں, ان کا کلچر ہے یہ. لڑکیوں سے دوستیاں لگا کے ان سے انجوائے کرنا اور ان کے ساتھ پارکوں میں گھومنا, یہ کس کا کلچر ہے؟ یہ سور کھانے والوں کا کلچر ہے. یہ اس قوم کا کلچر ہے جو اللہ اس کے رسول کو نہیں مانتے. یہ اس قوم کا کلچر ہے جو بوڑھے والدین کو اولڈ ہاؤس میں جمع کرا دیتے ہیں. یہ اس قوم کا کلچر ہے جو بلوغت سے لے کے 50 سال کی عمر تک سینکڑوں ہزاروں بار زنا کرتے ہیں مگر گھر بسا کر اولاد پیدا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. وہ انسانوں کی نسل بڑھانے کے لیے تیار نہیں ہے. جو اس کام کے لیے تیار نہ ہو کہ انسانوں کی گروتھ ہو, اس سے آپ کیا خیر کی توقع رکھو گے؟ انہوں نے حرام خواہشات پوری کرنے کے لیے مرد اور عورت کا فرق ختم کر دیا ہے. اس قوم کے پیچھے بھاگ رہے ہو, اس کلچر کو فالو کر رہے ہو. کل تمہاری بیٹیاں بھی جوان ہوں گی, لیکن افسوس ایسا ہوتا ہے کہ اتنے لبرل ہو گئے کہ اگر بیٹیاں بھی یہ حرکتیں شروع کرتے تو بھی ان کو غم نہیں ہوتا. یہاں تک معاملہ پہنچ گیا ہے. تو میرے بھائی, اسلام بے حیائی کو پسند, ان اللہ لا یامر بالفحشاء, اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ کبھی بھی بے حیائی کی اجازت نہیں دیتا. تو میرے بھائی اپنی جان پہ ترس کھاؤ, ان حرام کاریوں سے توبہ کر لو. لڑکیوں سے دوستیاں بولو نا بھائی, مت لگاؤ. شاعر نے کہا رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل, یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے. یہ جوانی کی عیاشیاں ہیں جو تمہارے بڑھاپے کو برباد کر دیں گی. یہ چیزیں تمہیں اللہ کی یاد سے غافل کریں گی, نماز تلاوت سے غافل کریں گی. جوانی میں عیاشی کا مزہ بہت جلد خراب ہو جاتا ہے. دیکھو انگریز کے پاس تو سیدھا راستہ ہے ہی نہیں, وہ کہتا ہے یہ نہیں کروں تو پھر کیا کروں. تمہارے پاس تو ایک راستہ اللہ نے دیا ہے. اپنے آپ کو عبادت میں کھپاؤ, نماز میں دل لگاؤ, تلاوت میں دل لگاؤ, پاکیزہ زندگی میں دل لگاؤ. بہت خوبصورت بوڑھوں کی زندگی دیکھو, مسلمان بوڑھوں کی جو نیک ہوتے ہیں, کتنی پیاری زندگی ہوتی ہے ان کی. ہر وقت ہاتھ میں تسبیح, ہر وقت چہرے پہ وضو کا نور, ہر وقت مسجد میں دل اٹکا ہوا. اگر یہ زندگی تم نے توبہ مت نہیں کی تو میرے بھائی بڑھاپا بہت خراب گزرے گا, بہت خراب گزرے گا. مرو گے سسکیاں لے لے کے, اور جوانی بھی جلدی برباد ہو جائے گی. سکون نہیں رکھا اللہ نے ان گناہوں میں. کس قدر عورتیں پریشان ہیں, پاک دامن عورتیں, کتنی مشکل سے آج کل رشتے ملتے ہیں. کوئی ایک واقعہ ہو تو میں بیان کروں, ہر دوسرے دن یہ کال آ رہی ہے, اور یورپ امریکہ میں تو بہت زیادہ ہو گیا ہے. ہر عورت پریشان ہے کہ میرا شوہر مجھ سے وفا نہیں کر رہا. لڑکیوں سے دوستیاں, لڑکیوں سے دوستیاں. بھائی کل تم اپنی بیٹیوں کا گھر کیسے بچاؤ گے؟ تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا داماد وہ اسی کنڈیشن میں ہو کہ 100 لڑکیوں سے اس کی دوستیاں ہوں, تمہاری بیٹی کیسے گھر بسائے گی اس کے ساتھ؟ اللہ تعالیٰ موت سے پہلے سچی توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. یہ ہے اسلام. ان چیزوں کو لوگوں نے فوکس کرنا چھوڑ دیا. بس کچھ رسومات ہیں, حلیم کی دیگ پکا لو, گھوٹے لگا لو, یہ کھا لو, ربیع الاول پہ حلوے مانڈے کر لو, تھوڑا سا جلسہ لگا لو, اسپیکر بھونپو لگا دو لوگوں کے گھروں میں, اور وہ ان کی سیرت پہ بیان کر لو, فلاں کی سیرت پہ بیان کر لو, اس کی یہ کر لو, تھوڑا سا پھر قوالیاں کر کے تھوڑا سا میں وہ